अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मुकम्मिल नावल नुस्खा हाय वफ़ा के 8वें हिस्से के साथ हाजिर हूँ। इस नावल को तहरीर किया है नईमा नाज ने। मेहरबानों का रो रो कर बुरा हाल था। ये सब तो उसने ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि मोइज़ आलम इतना इंतहाई कदम भी उठा सकता है। हुमेरा भी जैसे सकते के आलम में बैठी रह गई। सारा कसूर आपका है। आप समझती हैं कि हर कोई अब्बू की तरह आपके रोब में आ जाएगा। दूसरे की नरमी और शराफत को आप कमजोरी और बुजदिली समझती रहीं। देख लिया नतीजा अपनी मनमानी करने का। अब्बू ने, हम सब ने आपको समझाया कि मेहरबानों को घर जाने दें। आप पे पता नहीं क्या जिद सवार थी। इसी जिद को मेहर ने भी अपने पल्लू से बांधा हुआ था। अपनी भी जिंदगी तबाह की, बच्चे की भी। साथ में हम सबको ख्वार कर दिया। अरसलान अपना सारा गुस्सा, सारी झंझलाहट माँ पे निकाल रहा था और उसके बस में था भी क्या। जितना अरसा मेहरबानों बैठी रही वो उसे भी समझाता रहा और माँ को भी, मगर दोनों ही जिद्दी और हटीली फितरत की थीं। अब अपनी जिद का नतीजा देख रही थीं। मुझे क्या पता था वो नामुराद यूं फटाफट कागज भेज देगा। कम बख्त को फैसला देते हुए जरा लाज ना आई। बच्चे का भी ख्याल ना किया। ऐसे भी कोई करता है भला? लड़ाई झगड़े तो सबके घरों में होते हैं। जरा सी बातों पर क्या लोग तलाक दे देते हैं। मुंह पे दुपट्टा रखकर सिसकते हुए वो बच्चों की तरह शिकवा कर रही थी। 1.5 साल की शादी में 1 साल से तो आपने बेटी को घर बिठाया हुआ है। ऊपर से आंटी आई तो उनका कोई लिहाज नहीं किया। अरसलान दोनों हाथों से सर थामे बैठा था। सब आग उसी बुढ़िया की लगाई हुई है। बेटे का घर बर्बाद करके ही छोड़ा। बुढ़िया से मेरी मासूम बच्ची बर्दाश्त नहीं हुई। हुमेरा बेगम का तनतना और वतीरा वही था। सारा इल्ज़ाम अपनी समदन पे रखकर खुद बरीउज़ जिम्मा हो गई। आप कभी नहीं सुधरेंगी। अफसोस और खौफ के आलम में सर झटकता हुआ वो वहाँ से उठ गया। अब क्या होगा अम्मी? रो रो कर मेहरबानों की आंखें सूज गई थी। कुछ न कुछ तो होगा ही बच्ची। अल्लाह मालिक है। सारे काम और घर बिगाड़ने के बाद अब हुमेरा खातून को अल्लाह याद आ रहा था। ये तुमने क्या किया मुइज़? कम से कम बच्चे का तो ख्याल किया होता। मुइज़ की वालदा दोनों हाथों से सर थामे शदीद सदमे की कैफियत में बैठी थीं। इसीलिए गुस्से को हराम कहा गया है। इसमें इंसान को पता ही नहीं चलता वो सही कर रहा है या गलत। वो एक टिक बेटे को देखती जा रही थी और बोलती जा रही थी। मुइज़ आलम महज पहलू बदल कर रह गए। चंद लम्हों बाद बोले तो उनकी आवाज़ हमवार और लहजा पुरसुकून था। मैंने जो फैसला किया है वो यूं ही गुस्से में आकर कदम नहीं उठाया, बल्कि सोच समझकर किया है। कई महीनों से मैं इस मामले पर सोच विचार कर रहा था और बहुत सोच समझकर इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि मेहरबानों का इस घर में हमारे साथ गुजारा मुश्किल है। हमारा क्या है बेटा, आज हैं कल नहीं होंगे। मुझे कौन सा कयामत के बोरे समेटते हैं तवील अरसे तक जिंदा रहकर। सब मिल बैठकर कोई मुसालहत की राह निकाल लेते। बीवी का न सही बच्चे के बारे में तो सोचते। उसका क्या होगा? बच्चे के लिए जो हो सकेगा करूँगा। और उसकी शख्सियत में जो टूट फूट होगी, बाप से अलग माँ ने कहीं और ब्याह कर लिया तो समझो माँ से भी महरूम। सारा कसूर मेरा नहीं है अम्मी। इस वक्त हम मुसालहत की कोई राह निकाल भी लेते तो आगे जाकर फिर खराबी होनी थी। बच्चे के जरिए वो बार बार हर बार ब्लैकमेल करती और अपनी बात मनवाती। मुइज़ बेबसी से माँ को समझाने की कोशिश कर रहे थे। मैं ऐसी औरत के साथ अपनी जिंदगी जहन्नुम नहीं बना सकता। हर वक्त में टेंशन का शिकार रहता। अपनी औलाद के बारे में क्या सोचा है? अम्मी ने एक गहरी सांस लेकर सवाल किया। उसे मैं अदालत से भी ले सकता हूँ मुइज़। अम्मी ने तनबीही नज़रों से उसे देखा। उस औरत पर एक जुल्म तुम कर चुके हो, अब दूसरा मत करो। मेहर तुम दे चुके हो। बच्चे का खर्चा बांधो और उससे मिलने के बारे में कोई एग्रीमेंट करो। ठीक है। मुइज़ ने बगैर किसी चूं चरा के उनकी बात सुन ली। कितने अरमानों से बहू बिहा कर लाई थी। सारे अरमान खाक में मिल गए। आइंदा के लिए मसाइल और खड़े हो गए। अम्मी को बार बार अपने पोते का ख्याल आ रहा था। खुदा जाने कैसी किस्मत लिखवा कर लाया है वो मासूम। वो तासुफ से सोच रही थी। समीना बेगम अपने पोते की दूसरी सालगिरह का न्योता देने आई थीं। खुद ही बोलती रहीं सारा वक्त।
हुमैरा बेगम की बोलती बिल्कुल बंद तो ना हुई थी, मगर कम ज़रूर हो गई थी। बेदिली और बेजारी के साथ समीना बेगम की चर्ब जुबानी पर हूँ हाँ करती रही। मेहर को भी ज़रूर लाना, अच्छा है बच्ची का दिल बहल जाएगा। घर में बंद इतने महीने गुजारना आसान है क्या? मेहर की वजह से तो सालगिरह का फंक्शन 2 हफ्ते आगे कर दिया था कि चलो बच्ची की इद्दत भी ख़त्म हो जाएगी, वो भी शिरकत कर लेगी। बोलते बोलते वो एक लम्हे के लिए सांस लेने को रुकी, फिर इधर उधर देखते हुए सवाल किया, शहजादा नजर नहीं आ रहा? मेहरबानों ने अपने बेटे का नाम शहजादा रखा था, अपनी दादी के घर गया हुआ है। मेहरबानो धीरे से बोली। अच्छा? उन्होंने हैरत का मसनूई इजहार किया, फिर बोली, चलो अच्छा है, नाखून से गोश्त जुदा थोड़ी होता है, रिश्ता तो अपनी जगह मौजूद है। बाप और दादी से चाहे कितना ही अलग रहे, नाम के आगे तो बाप का नाम ही आएगा। हाथी फिरे गांव गांव, जिसका हाथी उसका नाव। उफ, ये अम्मी भी क्या बातें लेकर बैठ गईं। अपनी बेटी को सेरेलेक खिलाते हुए उस्मा जुज़बुज़ हो रही थी। कितनी बार समझाया है अम्मी को ऐसी बातें ना किया करें। बाद में अम्मा बेटी और साथ में शौहर साहब भी मुझे बातें सुनाते हैं, मगर अम्मी की समझ में ही नहीं आता। बेटी के मुंह में जल्दी जल्दी वो एक के बाद एक चमचा डाल रही थी, ताकि माँ के पास जाकर बैठे और उनका मौजू तब्दील करे। उधर समीना बेगम और शोशा छोड़ने लगी थी। सुना है मुइस की शादी हो रही है? जिससे सुना है उसी से बाकी तफसीलात भी मालूम कर लेती, हमसे क्यों पूछ रही हैं? हुमैरा बेगम ने जल भुनकर जवाब दिया। उनके सब्र के पैमाना लबरेज हो चुका था। मेहरबानों के चेहरे पर मायूसी और उदासी के गहरे बादल छा गए। उज़्मा लपक कर आई और आरजू को अपनी अम्मी की गोद में दिया। चलो भाई गोगो, नानी से बातें करो। सारी बातें तो नानी ने कर ही ली, अब नवासी से क्या करेंगी? हुमैरा तनफन करती उठकर चल दी। उस्मा ने चोर नजरों से मेहरबानों को देखा। रंज और बेबसी उसके चेहरे से आया थी। मैं अभी आती हूँ, वो भी उठकर चल दी। क्या जरूरत थी मोइस का जिक्र करने की? देखा कैसे मुंह बन गए दोनों के। उस्मा ने दबी दबी आवाज में माँ को मुखातिब किया। कोई नई बात है? मुंह तो हर वक्त बनाकर रखती हैं दोनों माँ बेटी। समीना बेगम ने नाक से मक्खी उड़ाई। सालगिरह वाले दिन जरा जल्दी आना, ये नहीं कि मेहमानों की तरह ऐन वक्त पर आओ। समीना बेगम ने दर्जीदा नजरों से बेटी को देखा। ठीक है, अब कोई और बात करें। हुमैरा बेशक उस्मा की पुप्पो थी, मगर सास बनने के बाद वो फ़कत सास ही थी। पुप्पो का रिश्ता कहीं गुम हो गया था। समीना की ज़ुबान का शाखसाना अक्सर व बेशतर उज़्मा को भुगतना पड़ता। फिर जब से मेहरबानों के साथ तलाक जैसा सान्या हुआ था, वो बात बात पर बिखर जाती, रोने बैठ जाती। अरसलान ने बेशतर मर्दों की तरह दोगली पॉलिसी अपनाई हुई थी। बेडरूम में वो बीवी का दम भरता था, माँ बहन के सामने उन्हीं की जी हुजूरी करता और उज़्मा को लताड़ देता। उज़्मा के लिए इन तीनों को संभालना, बल्कि बैक वक्त इन तीनों से निमटना बड़ा मुश्किल और सब्र आजमा मरहला होता। माँ से दबी जुबान में चुप रहने की इस्तिदा करती, मगर वो उज़्मा को उसकी और अपनी नाजुक पोजीशन को ज़रा खातिर में ना लाती थी। उज़्मा ज़्यादा खुलकर उन्हें अपने हालात से आगाह नहीं करती थी। उनसे बैद ना था, आस्तीनें चढ़ाकर लड़ने आ जाती, खुद तो लड़ाई में फातेह बनकर अपने घर लौट जाती। शामत उज़्मा की आती। शादी के बाद लड़कियां सिर्फ अपनी बदजुबानी और बद दिमागी का खुमियाजा नहीं भुगतती, कभी अपनी माँ की बदजुबानी और बद दिमागी का खुमियाजा भी उन्हें ही भुगतना पड़ता है। उज़्मा के साथ यही सूरत हाल थी। सालगिरह की तकरीब में उज़्मा लाख चाहने और माँ की हिदायत के बावजूद भी जल्दी नहीं जा सकी। आरजू को उल्टी और मोशन लगे हुए थे, उसे दवाई दिलाकर लाई। घर के काम निपटाते निपटाते शाम ही हो गई। आरजू अलग चिड़चिड़ी हो रही थी, उसके दांत निकल रहे थे, उसका रोना बंद नहीं हो रहा था। नाचार उसे ही संभाले रही। खुदा खुदा करके वो सोई तो उज़्मा तैयार हुई। मारे बांधे हुमैरा और मेहरबानों भी तैयार हो ही गई जाने के लिए। हालांकि हुमैरा का तो बिल्कुल दिल नहीं था जाने का। कुछ ऐसा ही हाल मेहरबानों का भी था, मगर दुनिया का सामना तो करना ही था। कब तक घर में मुंह छुपाए बैठी रहती। तकरीब का एहतमाम घर पर ही किया गया था। करीबी रिश्तेदार मौजूद थे, अड़ोस पड़ोस वाले। सुनहरी शेरवानी में मलबूस सातिफ बड़ा प्यारा और भोला भाला सा लग रहा था। इफ़्फ़त ने भारी बनारसी साड़ी बांधी थी। शहीद अहमद के पहलू में खड़े होकर दोनों मियाँ बीवी ने बच्चे के हाथों केक कटवाया।
ہیپی برتھ ڈے کا شور اٹھا۔ بچوں نے غبارے پھوڑنے شروع کر دیے۔ عفت سب کو کیک کھلا رہی تھی۔ مہر بانو اپنے بیٹے کو گود میں لیے پتہ نہیں کیوں دل محسوس کر رہ گئی۔ پھپھو آپ نے کیک کھایا؟ شہید احمد ان کے قریب آیا۔ مخاطب وہ پھپھو سے ہوا تھا مگر اس کی نگاہوں کا مرکز مہر بھی تھی۔ مہر بانو سے شادی کے بعد ایک دو بار ہی ملاقات ہوئی تھی۔ اسے خوش و خرم دیکھ کر شہید احمد کا احساس جرم بڑی حد تک ختم ہو گیا تھا اور اب اسے اس طرح لٹے پٹے حال میں دیکھ کر ترس، رحم، ہمدردی، پتہ نہیں کون کون سے جذبات اس کے دل میں امڑ رہے تھے۔ تمہاری بیوی جب سارے مہمانوں کو کھلا کر فارغ ہو جائے گی تب شاید آئے گی ادھر۔ حمیرہ کا لہجہ جلا کٹا تھا۔ اچھا میں لے کر آتا ہوں۔ شہید احمد میز کے قریب گیا اور 2 پلیٹوں میں کیک کے 2 ٹکڑے رکھ کر لے آیا۔ یہ لیں۔ ایک پلیٹ میں اس نے مہر کو دی اور ایک حمیرہ پھپھو کو۔ عفت بے خبر اور لاپرواہ نہیں تھی، کنکھیوں سے سب پر، خصوصاً اپنے شوہر پر نگاہ رکھے ہوئے تھی۔ حمیرہ پھپھو اور مہر بانو کی موجودگی سے اس کے دل کو کھٹکا ہی لگا رہتا تھا اور عجیب بات تھی کہ اسے جو بھی دھڑکا ہوتا اپنے شوہر کے متعلق وہ اسے سچ کر دکھاتا۔ ابھی وہ شہید احمد کو کیک لے جا کر دیتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ اس کی پیشانی پر شکنیں ابھر آئیں اور آنکھوں میں ناگواری۔ تھوڑی دیر میں یہ ناگواری غصے میں بدل گئی جب کھانے کے دوران بھی شہید ایک اچھا میزبان بنا، اپنے خاص الخاص مہمانوں کو ہی توجہ دیتا رہا۔ پتہ نہیں کیوں مہر بانو کی اس حالت کا ذمہ دار شہید احمد خود کو سمجھ رہا تھا۔ اسے ایسا نہیں سوچنا چاہیے تھا مگر وہ سوچ رہا تھا، خود کو مجرم مان رہا تھا، جیسے مہر بانو کے ساتھ جو کچھ ہوا اس میں قصور شہید احمد کا ہے۔ اپنے قصور، غلطی اور جرم کی تلافی کے لیے وہ ان دونوں کے آگے پیچھے گھوم رہا تھا۔ ذرا اسے پکڑیے گا، تنگ کر رہا ہے بہت۔ عفت سے ضبط نہیں ہوا، وہ عاطف کو اور شہید احمد کو تھما گئی، لیکن جاتے جاتے ایک کٹیلی اور جتاتی ہوئی نگاہ مہر بانو پر ڈالنا نہیں بھولی تھی۔ تقریباً رات گئے، تقریب ختم ہوئی، سب مہمان اپنے اپنے گھروں کو لوٹ گئے مگر سمینہ بیگم نے شہید احمد کی خوب کلاس لی۔ وہ عفت سے زیادہ چوکنی تھیں تقریب کے دوران۔ بیٹے کو حمیرہ اور مہر بانو کے ارد گرد منڈلاتے دیکھ کر ان کا بھی خون کھولتا رہا۔ اس وقت تو کچھ نہ کہہ سکیں مگر اب اسے لتاڑ رہی تھیں۔ شادی شدہ ہو، ایک بچے کے باپ ہو، کچھ عقل ہے کہ نہیں؟ دونوں ماں بیٹی کے سوا تمہیں کوئی اور نظر نہیں آیا خاطریں کرنے کو؟ لوگوں کو اندھا سمجھتے ہو یا گونگا؟ مرچ مسالے لگا کر باتیں ایک منہ سے دوسرے منہ پھیلتی ہیں۔ خبردار، جو میں نے آئندہ تمہیں مہر بانو کے آس پاس بھی دیکھا تمہارا بھی مزاج درست کر دوں گی اور اس کا بھی۔ سمینہ بیگم خوب گرج رہی تھیں۔ عفت کے دل کو ٹھنڈک مل رہی تھی۔ شہید احمد بھیگی بلی بن کر بیٹھا ان کی صلاحاتیں سن رہا تھا۔ میں تو بس انہیں کمپنی دینے کی کوشش کر رہا تھا۔ اتنے عرصے بعد آئی تھی پھپھو۔ شہید احمد منمنایا۔ کسی کو بھی کمپنی دینے کے لیے تمہاری ماں اور بیوی موجود ہے، تم زیادہ اتاولے ہاولے نہ بنو۔ سخت لہجے میں بول کر وہ اٹھ گئیں۔ مہر بانو کے دل کو گھر پہنچ کر بھی قرار نہ آیا تھا۔ سارے زخموں کے دھاگے جیسے پھر سے ادھڑ گئے تھے۔ شہید احمد کے پہلو میں کھڑی خوش و خرم عفت سے ایک عجیب جلاپا اور حسد سا محسوس ہو رہا تھا اسے۔ اگر یہ چڑیل درمیان میں نہ آتی تو آج شہید کے ساتھ معراج کر رہی ہوتی۔ چت لیٹے لیٹے وہ سوچ رہی تھی۔ اب وہ بہت کچھ سوچنے لگی تھی، خصوصاً اپنے مستقبل کے بارے میں۔ آگے زندگی کے بارے میں سوچتی تو تاریکی اور خلا کے سوا اسے کچھ نظر نہ آتا۔ ہاں، اس اندھیرے میں روشنی کی ایک کرن تھی مگر وہ کسی اور کی تھی، کسی اور کے لیے تھی۔ نہ وہ اس کرن کو اپنا کہہ سکتی تھی نہ اپنا بنا سکتی تھی۔ سوچتے سوچتے وہ سمینہ کی طرح خود ترسی میں مبتلا ہو گئی۔ اللہ، میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوا؟ میرا کیا قصور تھا جو یوں میری زندگی تباہ ہو گئی؟ آنکھوں میں آنسو بھرے وہ اپنے رب سے شکوے کر رہی تھی، اس حقیقت کو فراموش کر کے کہ عموماً انسان کے اوپر جو مصیبت آتی ہے وہ اس کے کرتوتوں کے سبب آتی ہے۔ جو مصیبت رب کی طرف سے آزمائش کے طور پر آتی ہے اس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو صبر بھی دیتا ہے اور اس مصیبت سے نمٹنے کا حوصلہ بھی۔ مہر بانو کو خود پہ آئی مصیبت کے لیے نہ صبر آ رہا تھا نہ اس سے نمٹنے کے لیے حوصلہ۔
خود وہ تو ایسا حساس اور نازک آبکینہ بن گئی تھی جو ذرا سی ٹھیس پر ٹوٹ کے بکھر جاتا ہے، چور چور ہو جاتا ہے۔ گھر میں بھی اس کا مزاج تلخ ہوتا جا رہا تھا۔ عظمیٰ سے الجھنا اس کا معمول بنتا جا رہا تھا۔ معمولی معمولی باتوں پر بھی غصہ آنے لگتا۔ عظمیٰ ساس اور شوہر کے دباؤ میں تھی۔ مہربانوں کو تو کچھ نہ کہہ سکتی تھی، جی ہی جی میں کلس کر رہ جاتی۔ کبھی اسے مہربانوں پر ترس بھی آ جاتا۔ خدا نخواستہ میں مہربانوں کی جگہ ہوتی اور میرے ساتھ ایسا ہو جاتا تو شاید میں بھی بد مزاج ہو جاتی، غصہ اور تلخی میرے اندر بڑھ جاتے۔ عظمیٰ ایمانداری سے سوچتی اور مہربانوں کے رویے اور مزاج کو نظر انداز کرنے کی کوشش کرتی۔ لڑکی یہاں آؤ۔ بڑی بی کا لہجہ بڑا باروب تھا۔ بعد میں آرزو کو پتہ چلا تھا کہ وہ کالج کی ریٹائرڈ پرنسپل تھیں، ہڈیوں کے کسی عارضے میں مبتلا تھیں، زیادہ چل پھر نہ سکتی تھیں۔ الماری میں ان کے کپڑے ترتیب سے رکھتی ہوئی آرزو نے الماری کا پٹ بند کر دیا اور ان کے پاس گئی۔ جی۔ اخبار پڑھ لیتی ہو؟ انگریزی میں ہے۔ جی۔ آج کا اخبار لے آؤ، پڑھ کر سناؤ مجھے، انہوں نے حکم دیا۔ آرزو لاؤنج کے میز پر رکھا اخبار اٹھا کر ان کے کمرے میں لے آئی۔ 2 گھنٹے تک ان کی فرمائش کے مطابق پڑھتی رہی۔ حلق خشک ہو جاتا تو پانی پی لیتی۔ اپنے لیے جو پانی کی بوتل وہ لائی تھی وہ تقریباً پوری ہی ختم ہو گئی۔ جب مطالعہ پورا ہوا، تمہارا تلفظ خاصا خراب ہے، کیوں؟ وہ کسی ٹیچر کی طرح ہی باز پرس کر رہی تھی۔ پتہ نہیں، آرزو نے بیزاری سے جواب دیا۔ تلفظ خراب ہو نہ ہو، مزاج ضرور خراب ہونے والا تھا۔ جوس لاؤں آپ کے لیے؟ آرزو نے جان چھڑانی چاہی۔ بازار کا نہ لانا، فریش نکال کر لاؤ۔ جی اچھا۔ جیل سے چھوٹے قیدی کی طرح وہ کمرے سے نکل بھاگی۔ سیب کا تازہ جوس نکالتے ہوئے وہ سوچ رہی تھی، مجموعی طور پر تو بڑی بھی اچھی ہیں، بس کبھی کبھی ناقابل برداشت ہو جاتی تھیں۔ ان کا لباس بدلوانا بھی ایک بڑا مشکل اور صبر آزما مرحلہ ہوتا تھا۔ ایک ایک کر کے وہ الماری سے تقریباً سارے ہی لباس نکلوا لیتی۔ ان کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ کون سا لباس پہنے، اور آرزو کی سمجھ میں یہ نہیں آتا تھا کہ یہ لباس منتخب کرنے میں اسے انتہائی زچ کیوں کرتی ہیں، اتنے گھنٹے کیوں لگاتی ہیں، جبکہ انہیں لباس بدل کر اسی کمرے میں رہنا ہے یا پھر زیادہ سے زیادہ لان میں بیٹھ جانا ہے، کسی کی بارات میں تو جانا نہیں۔ انہیں جوس دے کر ان سے اجازت لے کر آرزو اپنے کوارٹر میں آئی۔ عظمیٰ کچن میں کھانا پکا رہی تھیں۔ میں نے منع کیا تھا آپ کو کچن میں گھسنے سے، میں آ تو گئی ہوں، چڑھا دیتی۔ آرزو ماں پہ خفا ہونے لگی۔ رات سے عظمیٰ کی طبیعت خراب تھی۔ آرزو صبح ناشتہ بنا کر دے گئی تھی، دوپہر کا بول گئی تھی کہ آ کر پکائے گی۔ یہاں آئی تو ماں کو کچن میں دیکھا۔ اب تو بہتر ہے طبیعت، پھر فارغ بیٹھے بیٹھے بھی جی گھبراتا ہے، میں نے سوچا کھانا ہی پکا لوں۔ عظمیٰ نے جیسے صفائی پیش کی بیٹی کے آگے۔ اچھا، آپ یہاں سے نکلیں، میں کر لوں گی۔ آرزو چولہے پر ہنڈیا کی طرف متوجہ ہوئی، وہ قیمہ بھون رہی تھی۔ دوستو، یہ تھا مکمل ناول نسخہ ہائے وفا کا 8واں حصہ۔ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔